تو साइफर केस ख़त्म हो गया। उसके साथ साथ 1400 साल 1450 साल इस्लाम की तारीख में जिना पे सज़ा तो सुनी थी, निकाह पे सज़ा देने की कोशिश इमरान खान साहब को की गई, जो उनके खिलाफ इद्दत का एक इंतहाई नाजायज़, गलत और अखलाक से गिरा हुआ केस बनाया गया। उसमें भी अल्लाह ताला ने इमरान खान साहब को बरी किया बाइज्जत, और बुशरा बीबी को भी। और साथ में तोशा खाना केस में भी इमरान खान साहब बाइज्जत बरी हुए, और उनकी सारी जो उन पर इल्जामात थे उनको अदालतों ने रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। अब जो आपने नए केसेस और बनाए उसमें तो उसका फैसला तो आएगा, लेकिन जिन केसेस में 1 साल से रखा हुआ था और जिसमें इमरान खान साहब बरी हुए, तो इमरान खान साहब को आपने अंदर क्यों रखा हुआ है, और वो 1 साल नाजायज अंदर रखने का जिम्मेदार कौन है, और कौम का जो 1 साल जाया हुआ जेल में और जो 2 साल से पाकिस्तान की मईशत का पहिया रुका हुआ है उसका जिम्मेदार कौन है। मैं उन सबसे पूछना चाहता हूं जो पाकिस्तान के बहुत मामे बने हुए थे कि 2 साल से तो इमरान खान साहब हुकूमत में नहीं है ना, 2 साल से तो इमरान खान वजीर आजम नहीं है ना, 2 साल से तो शाह महमूद कुरैशी वजीर खारजा नहीं है ना, 2 साल से तो हमारे तरीन साहब वजीर खजाना नहीं है, 2 साल से मैं पार्लिमानी उमूर नहीं हूं, 2 साल से स्पीकर असद कैसर स्पीकर नहीं है, 2 साल से आपके मनपसंद चहीते जिनको बार बार आप आजमा चुके हैं आपने बैठाए हुए हैं। अब आपसे सवाल है 16 महीने में उन्होंने क्या कर दिखाया, और उसके बाद जब अनवार साहब की हुकूमत आई वो और ये पिछले 6-7 महीने लगा लें, आप मुझे बताइए, हम तो इस वक्त हुकूमत में नहीं है, अवाम को किस चीज की सजा दी जा रही है, महंगाई की क्या सूरत हाल है, क्या 35-40 हजार का मुलाजिम महीना गुजार सकता है, क्या लोग आज अपने बिलों के पैसों के लिए अपनी बच्चियों की बालियां नहीं वो गिरवी रख रहे या बेच रहे, क्या कंगन नहीं बेचे जा रहे, क्या बच्चों की फीसों के लिए लोग जो है फाका करने पे मजबूर नहीं है, क्या इस वक्त एक मोटरसाइकिल चलाने वाला एक आम शख्स या एक व्हाइट कॉलर शख्स वो इस वक्त अपनी दवाइयों के पैसे, अपने नॉन नफके के पैसे, अपना घर चलाने का इंतजाम कहां से कर रहा है। बिजली के रेट्स इमरान खान की हुकूमत में क्या थे और आज क्या है, डॉलर का रेट इमरान खान की हुकूमत में क्या था और आज क्या है, पेट्रोल प्राइसेस इमरान खान की हुकूमत में क्या थे और आज क्या है, लॉ एंड ऑर्डर की इमरान खान की हुकूमत में क्या सिचुएशन थी और आज क्या है, आपका जो ट्राइबल बेल्ट है अमन और अमान की इमरान खान की हुकूमत में क्या सिचुएशन थी और आज क्या है। काबुल में अमन आ रहा था, अफगानिस्तान में अमन आ रहा था, आपके ताल्लुकात बन रहे थे, तुर्की से आपके ताल्लुकात मजबूत हो रहे थे, ईरान से आपके ताल्लुकात मजबूत हो रहे थे। MBS साहब मोहम्मद बिन सलमान साहब खुद दौरा करके पाकिस्तान आए और इमरान खान साहब को अपना शाही मेहमान बनाया, पाकिस्तान और सऊदी अरब के बीच में ताल्लुकात मजबूत हो रहे थे। आप हमें बताइए बिलावल भुट्टो जरदारी की कारकर्दगी बमुकाबला शाह महमूद कुरैशी की कारकर्दगी, आप हमें बताइए वजीर आजम इमरान खान जो फॉर्म 45 वाला था और फॉर्म 47 के शहबाज शरीफ का मुकाबला करके बताइए क्या सिचुएशन है। क्या आज इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी साहब उनके नीचे पाकिस्तान में अमन उमान आ गई है और उनसे तो क्रिकेट नहीं संभाली जा रही। आज क्रिकेट का बेड़ा गर्क हो गया है, आज अमन और अमान का बेड़ा गर्क हो गया है। आज पाकिस्तान बांग्लादेश से हार रहा है जिनको कभी फ्रेंडली मैच में हम कभी कभी जितवा दिया करते थे, आपको वसीम अकरम का वो मैच याद होगा। तो आज आप बांग्लादेश से जीतने के जोगे नहीं है, आज आपकी इंडस्ट्री बंद हो रही है। फैसलाबाद में एक मशहूर टेक्सटाइल इंडस्ट्री आपकी बैठ के बंद हो गई, हमारे दौर में 50,000 पावर लूम्स बनी थी, दोबारा स्टार्ट हो गई थी, इस वक्त फैसलाबाद की इंडस्ट्री बैठ गई है, इस वक्त कराची की इंडस्ट्री बैठ गई है, पाकिस्तान में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही, आपके फॉरेक्स रिजर्व्स गिर रहे हैं, आपकी एक्सपोर्ट्स नहीं हो पा रही, कोई बाहर का इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रही? क्योंकि लड़ाई के घर में कोई पैसा नहीं लगाता। आपको स्टेबिलिटी लानी पड़ेगी, आपको अमन और अमान लाना पड़ेगा, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लानी पड़ेगी और उसके लिए पॉलिटिकल लीडर्स से बात करनी पड़ेगी। आपने मुल्क के सबसे बड़े लीडर को जेल में डाल दिया, आपकी अना को तस्कीन मिल गई, वो इतना बड़ा आदमी है, वो सियासतदान नहीं है, वो लीडर है। वो इतना बड़ा आदमी है कि बावजूद अपने दिल पे भारी पत्थर रख के जब उसको ये कहा गया कि अमन और अमान की सूरत हाल हो सकती है, आप खुदारा 22 अगस्त का जलसा मुलतवी कीजिए, कोई सियासतदान होता वो कहता क्यों मैं मुलतवी करूं, मेरा कराची निकल आया है, मेरा लाहौर निकल आया, पूरा KPK निकल आया है, सारा पाकिस्तान रोडों पे, मैं तो जलसा करूंगा। लेकिन वो सियासतदान से ज्यादा लीडर है, उसने मुनासिब जाना कि अगर अमन और अमान की बात है तो मैं अपनी अना से ज्यादा पाकिस्तान को तरजीह देता हूं। इमरान खान साहब ने जलसा कैंसिल किया, आर्जी तौर पे मुलतवी किया, हालांकि जिस दिन इसी जगह पे मोहतरम हमारे
بہت ہی سینئر لیڈرشپ کے بیرسٹر گور صاحب اور ہمارے اعظم سواتی صاحب یہاں گفتگو فرما رہے تھے، اسی وقت میرے دائیں ہاتھ پہ ہمارے بڑے بھائی اسلام آباد سے جیتے ہوئے فارم 45 کے ایم این اے شعیب شاہین صاحب ہائی کورٹ میں تھے، وہ وہاں پہ عدالت میں کھڑے تھے، ہمارا پورا انتظام موجود تھا، ہمارا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سر پہ کفن باندھ کے نکلا تھا۔ آپ مجھے بتائیے، جب آپ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو سر پہ کفن باندھنے پہ مجبور کرتے ہیں، آپ جمہوریت کو کس طرف لے جا رہے ہیں؟ ایک جلسہ ہو جاتا، بات ختم ہو جاتی، اور اب 8 ستمبر کے جلسے کے لیے آپ کو بعد میں تفصیل سے شعیب بھائی بھی بتائیں گے۔ خان صاحب نے آج کہا ہے قوم تیاری رکھے، 8 ستمبر کا جلسہ ہم پرامن انشاءاللہ اسلام آباد کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ کرنے جا رہے ہیں۔ پوری پاکستانی قوم کو درخواست ہے کہ آپ نے نکلنا ہے، اسلام آباد، راولپنڈی آپ نے نکلنا ہے، خیبر پختونخوا پہلے ہی تیار ہے، اور لاہور، گجرانوالہ سب نے انشاءاللہ آنا ہے۔ ایک پرامن جلسہ ہم نے کر کے دکھانا ہے اور بتانا ہے کہ عمران خان صاحب آپ اگر جیل میں ہیں تو باہر ہر ایک شخص، آپ کا ہر ورکر عمران خان ہے۔ انشاءاللہ 8 ستمبر کے جلسے کو ہم نے کامیاب کرنا ہے۔ اور چلتے چلتے یہ بھی بتا دوں، ہم اس وقت جوائنٹ سیشن کی باتیں سن رہے ہیں، مرکزی حکومت کو کہنا چاہتا ہوں، یہ حکومت 2021 میں بھی بلدیاتی الیکشن سے بھاگ گئی تھی، اب یہ پھر 2022 میں اب یہ پھر بھاگنے کی کر رہے ہیں۔ سننے میں آ رہا ہے کہ یہ قانون سازی میں تبدیلی کر کے اس وقت اسلام آباد کیپٹل سٹی کے علاقے میں جو بلدیاتی الیکشن ہونے والا ہے اس کو ملتوی کرنا چاہتے ہیں۔ نہ ہم کسی الیکشن کے التوا کے حق میں ہیں، نہ کسی ایکسٹینشن کے حق میں ہیں۔ ایکسٹینشن چاہے کسی کو بھی ملے، اس سے پاکستان کو کبھی فائدہ نہیں ہوا، آئینی ترامیم کیے بغیر وہ ہو نہیں سکتا۔ اور ایک اور امپورٹنٹ چیز جو اس وقت سپریم کورٹ میں ایک بہت بڑا فیصلہ آیا مبارک ثانی کیس میں پارلیمنٹ کو سلام پیش کرتا ہوں، میں پاکستانی قوم کو سلام پیش کرتا ہوں، میں اپنی لائر تنظیموں کو سلام پیش کرتا ہوں، اور علماء کرام، غلامان رسول اور شاق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام پیش کرتا ہوں۔ آپ کھڑے نہ ہوتے، سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ نہیں بدلنے لگا تھا۔ آج قومی اسمبلی سے انشاءاللہ اس پہ ایک متفقہ قرارداد بھی لائیں گے کہ آئندہ کبھی بھی کوئی بھی اس ختم نبوت کے قانون یا قرآن پاک کی حفاظت کے قانون یا شاعر اسلام کے تحفظ کے قوانین میں کوئی بھی چھیڑ چھاڑ کرنے کی ہمت نہ کر سکے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ جی شعیب بھائی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ایک باتیں کروں گا۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کٹ پتلی حکومت اسلام آباد کے بلدیاتی الیکشن کو التوا کرنے کے لیے آج کوئی بل پیش کر رہے ہیں ہماری انفارمیشن کے مطابق۔ میں ان کو وارن کرتا ہوں کہ یہ آپ کتنی دفعہ الیکشن سے بھاگو گے، بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی؟ آپ نے بالآخر اس نیٹ میں آنا ہے، اور اگر یہ ایکٹ کوئی پاس ہوا تو ہم اس کو انشاءاللہ چیلنج کریں گے۔ آپ نے ای سی پی کی، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی بےایمانی اور بددیانتی کو آپ یہاں سے ملاحظہ کریں کہ انہوں نے 3 دن دیے تھے نامینیشن فارم جمع کرانے کے لیے، پھر 8 دن دے دیے، ایکسٹینشن کر دی کہ جی آپ نامینیشن فارم مزید جمع کرائیں، اس لیے کہ حکومت کے ساتھ یہ ملے ہوئے تھے تاکہ یہ نیا ایکٹ لے آئیں اور اس ایکٹ کی روشنی میں یہ تبدیلی لے آئیں اور الیکشن کا التوا کر دیں۔ دوسرا ان کا مقصد یہ ہے کہ چیئرمین اور وائس چیئرمین کا الیکشن ڈائریکٹ نہ ہو، تاکہ صرف کونسلر کا الیکشن آئے اور پھر جس کو چاہے ہم اٹھا لیں یا جس کو چاہے رشوت دے کے چیئرمین بنائیں، پھر اس چیئرمین کے ذریعے ہم میئر بنا سکیں۔ یہ ان کی بےایمانی اور بدنیتی ہے، تو انشاءاللہ ہم اس کو چیلنج کریں گے۔ لہٰذا یہ ان کٹ پتلیوں کی سازش ہے کہ کسی طریقے سے اسلام آباد کی الیکشن نہ ہو اور یہاں فیڈرل کیپٹل میں، تاکہ وہ کٹ پتلی اپنا راج قائم کر سکیں، نمبر 1۔ نمبر 2 بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت بہت سنجیدہ بات ہے، عمران خان کی زندگی ہمارے لیے بہت عزیز ہے۔ آج جس طرح وہ جو بھی کنسرن ان کی سیکیورٹی کے متعلق یا ان کی کھانے کی چیکنگ کے متعلق لوگ تھے، سب کے سب بیک وقت تبدیل کر دیے گئے۔ جو آج سے 1.5 مہینہ پہلے اپنی پسند کے لوگ لائے تھے ان کو بھی تبدیل کر دیا۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بہت شدت سے اس بات کا احساس ہے اور تشویش ہے کہ عمران خان کی زندگی کو خدا نخواستہ کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے ہم اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور اس کٹ پتلی حکومت کو بھی اور اس ڈاکو رانی کو بھی جس نے فارم 47 کے ذریعے ڈاکہ زنی کے ذریعے وجود میں آنے والی حکومت ہے، ہم ان کو وارن کرتے ہیں اگر عمران خان کو کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی تو پھر آپ کو کبھی معاف نہیں کیا جائے گا، ہم ڈائریکٹ آپ کی طرف آئیں گے۔ تیسری اور سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ 8 ستمبر کا جلسہ میڈم علیمہ باجی نے پہلے ہی کہہ دیا ہے
इमरान खान साहब ने आज फिर उसको दोहराया है, किसी सूरत मुलतवी नहीं होगा। खा इमरान खान साहब का कोई नाम लेकर आकर कहे तब भी मुलतवी नहीं होगा, पूरी कौम उसके लिए तैयारी करे। और आखिरी बात, जिन कठपुतलियों को आपने मुसल्लत किया है, मैं एस्टेब्लिशमेंट को कहना चाहता हूँ, वो कौन सी क्वालिफिकेशन है मोहसिन नकवी में? सिर्फ यही क्वालिफिकेशन है कि उसने बीवी के नाम वहां दुबई में अपनी प्रॉपर्टीज बना ली मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए? क्या ये क्वालिफिकेशन है कि गंदम स्कैंडल में उन्होंने बिलियंस ऑफ रुपीज के माल खा गए अनवार काकड़ के साथ मिलकर और शहबाज शरीफ के साथ मिलकर? क्या यही क्वालिफिकेशन है कि पीटीआई के वर्कर्स को उठाया जाए, गिरफ्तार किया जाए, गायब किया जाए, उनके घर वालों को तशद्दुद किया जाए, उनके घर तोड़े जाएं, उनकी प्रॉपर्टीज को तोड़ा जाए, उनके कारोबार बंद किया जाए? ये अगर सिर्फ खसूसियत है तो आपने उनको न सिर्फ वजीर दाखिला बल्कि क्रिकेट टीम का आपने हेड ईसीपी का इंचार्ज बना दिया। वो क्यों? इसलिए कि ये सिर्फ क्वालिफिकेशन की बुनियाद पर आज क्रिकेट टीम को तबाह बर्बाद कर दिया। वो उसकी आपके बारे में सारे दोस्त हमारे बता चुके हैं। दूसरी बात, जो दाखिला की सिक्योरिटी के सूरत हाल है, आप खा कच्चे के डाकू को पंजाब को देख लें, खा वो सिंध को देख लें, या आप बॉर्डर्स पे देख लें, या आप बलूचिस्तान को देख लें, या इवन आप केपी को देख लें, हर जगह की इतनी बदतरीन सूरत हाल है, इसलिए कि लोग आपकी तरफ उंगली उठा रहे हैं। चॉइस आपका है, एस्टैब्लिशमेंट का चॉइस है। इसलिए आज भी वक्त है कि अपनी पॉलिसीज को रिकंसीडर करें, जमहूरियत को चलने दें, जमहूरियत को तमाशा और ढोंग और ड्रामा मत बनाएं, और जिनको हक के हुक्मरानी अवाम का है, जिनको उन्होंने नुमाइंदे मुंतखब किए हैं, उनको दे हक के हुक्मरानी। इमरान खान पाकिस्तान की अलामत है, फेडरेशन की अलामत है, वाहिद लीडर है जो पूरे पाकिस्तान और चारों सूबों इस्लामाबाद, जीबी, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में अल्हम्दुलिल्लाह मोस्ट पॉपुलर लीडर है। लिहाजा फेडरेशन की अलामत को आप पाबंद सलासल करेंगे या नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे तो आप फेडरेशन पे अटैक करेंगे। इसलिए आज भी वक्त है अपनी पॉलिसीज को रिकंसिडर करें। आज हमारा इमरान खान से काफ़ी चीज़ों पे तबादला ख्याल हुआ है, लेकिन उससे पहले मैं ज़रा एक और बात करना चाहती हूँ। आजकल मेरे ऊपर ख़ास तौर पे टेलीविज़न की भी जीनत बने हुए हैं। इस वक्त एक फिक्र है सारों को कि हम सियासत में ना आ जाएं, लेकिन वो हमारे से एक दफ़ा कोई सवाल पूछ क्यों नहीं लेता कि आया हम सियासत में आना चाहते हैं कि नहीं। अगर कोई सवाल ही पूछ ले, हम बता बता के थक गए हैं कि आप ना डरें, हम सियासत में नहीं आना चाहते। एक दूसरा, जब आप कहते हैं कि हम सियासत में, आप जब अटैक करते हैं और आप ये कहते हैं कि जी ये सियासत में पार्टी टेक ओवर करने लगी है, एक बात मैं बारी बारी पिछले एक साल से वाजे कर रही हूँ कि देखें, एक लीडर है इस वक्त, वो सिर्फ पीटीआई का लीडर नहीं है, वो इस मुस्लिम उम्मा में माना जाने वाला एक लीडर है, और वो है इमरान खान। आप जब कहते हैं कि अलीमा खान या बुशरा बीबी पार्टी टेक ओवर करने लगी है, ये स्क्रिप्ट लिख रहे हैं ना बैठ के पीछे, आपको पता कहाँ से लिखी जाती, जिसका मैं हमेशा जिक्र करती हूँ, वहाँ से उनको कोई स्क्रिप्ट तो बदल दें कि अगर हम फिर से कहने लगे कि हम सियासत में नहीं आना चाहते। लेकिन जब आप अटैक करते हैं, आप यहाँ देख लें, ये खवातीन खड़ी हैं, ये हम ही मीडिया सेल हैं, हम ही इमरान के घर की फैमिली हैं जो घरों से निकल कर आई हैं। आप लोगों को मैं हैरान हूँ कि आप ये 3-4 औरतों से डर रहे हैं। आप 3-4 खवातीन से मीडिया सेल भी हम ही है, इमरान खान की हिफाजत के लिए भी हम ही है, केसेस भी हम ही ने देखने हैं। हमारे पास बहुत कुछ करने को है, लेकिन एक दफ़ा ज़रूर सवाल पूछ लें कि क्या हमारा भी आखिरी ज़िंदगी का ख्वाब सियासत है। मैं आपको ये बात करते हुए मैं आपको इंसल्ट नहीं करना चाहती, लेकिन हम पागल हैं कि हम सियासत में आएंगे, या सियासत तो हो ही नहीं रही। सियासत तो उसको कहते हैं जब आप मुझे इकॉनमी डिस्कस करें, आप कोई तालीम डिस्कस करें, शौकत खानम की तरह हेल्थ डिस्कस करें। आप तो सारा दिन सियासत पाकिस्तान में उसको कहते हैं कि आप एक दूसरे को सारा दिन एक दूसरे को नीचे खींच रहे हैं। तो हमारे पास जिंदगी में इतना वक्त नहीं है कि हम इस चाह के दंगल के अंदर घुस जाएं, तो हम तो इसके अंदर नहीं करना चाहते। लेकिन हाँ, इमरान खान हमारा लीडर है, हम उसको फॉलो भी करते हैं, हमारा भाई भी है,
اور ہماری ڈیوٹی ہم اس کو حفاظت کریں گے. اس وقت نشانہ آپ کا عمران خان ہے, راستے میں ہم کھڑے ہیں اور ہم کھڑے رہیں گے. آپ جتنی مرضی ٹی وی پہ نکال دیں ہم پھر بھی کھڑے رہیں گے. آپ نے جتنا مرضی اٹیک کرنا ہے وہ بھی کر دیں, ہم پھر بھی کھڑے رہیں گے. آپ جب جا کے کہتے ہیں کہ ہمیں پیغام آتے ہیں کہ آپ کی زندگی خطرے میں, ہم پھر بھی کھڑے رہیں گے. آپ کہتے ہیں کہ آپ کے ہمارے پیچھے گاڑیاں چلتی ہیں, ہم ان کو کہتے ہیں یہ ہماری سیکیورٹی چل رہی ہے. آپ ہمارے پیچھے پیچھے پھرتے ہیں خواتین کے پیچھے. کیا آیا پاکستان کی یہ حال ہو گیا ہے کہ آپ کو عورتوں سے ڈر لگنا شروع ہو گیا ہے؟ کیا حال ہو گیا اس وقت؟ خدا کے واسطے, اللہ کے واسطے آپ اپنا زندگی کی سیدھی کریں, اس ملک کے لیے فکر کریں. ہم پھر بھی عمران خان کے لیے کھڑے رہیں گے. آپ جتنا مرضی تماشا ٹی وی پہ بنا دیں, آپ نون لیگ کو تو ویسے اور کچھ کرنے کو نہیں ہے, اور جو بھی ساتھ ان کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں سب لگ جائیں, ہم پھر بھی کھڑے رہیں گے. ایک دوسرا عمران خان کی زندگی کا سوال ہے. ان کے اوپر اس وقت 6 دفعہ آپ کو ہم پہلے بتا چکے ہیں کہ اندر سے یہ ڈرے ہوئے لوگ پیغام بھیج رہے ہیں. جب جلسہ ختم کرنا ہوتا ہے پاؤں پڑ جاتے ہیں, 8 تاریخ کو اگری کر لیتے ہیں اور مجبور کرتے ہیں. لیکن اب عمران خان کی جو سارا عملہ ہے اس کو انہوں نے بدل دیا, تیسری دفعہ بدل رہے ہیں. اور ہمارے پاس کیا راستہ ہے کہ ہم بے بس ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے عمران خان کے لیے؟ ہم پہلے دن سے آپ کو کہہ رہے ہیں ہم آپ کے ساتھ آگے بیٹھنے کو تیار تھے, لیکن اب عمران خان نے کہا کہ نہیں, آپ 8 تاریخ کو آپ جلسے پہ جائیں گے, ہم شامل ہوئیں گے. اگر آپ نے ان کی جو یہ کیا کہتے ہیں اڈیالہ کی جو اس وقت میں کہہ رہی ہوں کہ صورتحال ہے, جو لوگ یہ خود لگاتے ہیں, تبدیل کر کے خود لگاتے ہیں, ان کو یہ خود جا کر تیسری دفعہ بدل رہے ہیں. اور عمران خان کہتے ہیں جو ان کے ساتھ گارڈز ہوتے ہیں جو ان کے قریب, ان کو اجازت نہیں ہے کہ وہ سیل کے قریب آ کے بیٹھیں. ان کو کہا ہوا دور جا کے بیٹھو کہ عمران خان بات نہ کر لے ان سے. تو یہ ان کی اندر کی صورتحال ہے. 8 ستمبر کو ہم سب شامل ہوئیں گے. اور میں پھر سے عمران خان نے کہا ہے کہ آپ نے بالکل سوچنا بھی نہیں ہے, یہ پاکستان کے مستقبل کی بات ہے. آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ عمران خان کی طرف سے پیغام آ رہا ہے, لیکن یہ کلیئر ہو جائیں. یہ پھر ہمیں آئے کہ کہیں گے کہ جی بم پھٹنے لگا ہے. ہم نے تو کہا ہے کہ یہ 400 دھمکیاں آ کے دیں کہ راستے میں راکٹ لانچر آ گئے ہیں, بم آ گئے ہیں. ہم تو آ رہے ہیں 8 تاریخ کو انشاءاللہ. ہم نہیں اب رکیں گے, ہم لیں گے اپنی جس ہمارے بھائی کو جو اندر ڈالا ہوا ہے, جو ظلم کر رہے ہیں, باقی قیدیوں کو ملٹری جیل میں جن کو ڈالا ہوا ہے, جن کے گھروں پہ ابھی تک ریڈ ہوتی ہے. جب آپ ہمارا تماشا ٹی وی کے اوپر بنائیں گے, آپ یاد رکھیں جو کرنے والے ہیں اپنے گھروں کا سوچیں. آپ اگر گھریلو خواتین تھوڑی سی لے کر یہ حال ہو گیا ہے, کل جب آپ اپنے گھروں میں جاتے ہیں آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے؟ اپنے گھر کی خواتین کو کیا جا کے بتاتے ہیں کہ آج ہم کیا مار کے آئے ہیں؟ آپ ان کو یہ بتاتے ہیں ہم لوگوں کی گھر کی خواتین کا تماشا بنا کر آئے ہیں؟ نہیں تماشا بنتا. عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو آئندہ کے لیے بھی جو پیغام ہوگا اس قسم کا, خان صاحب نے ان کو 3-4 جو لوگوں کو کہا ہوا ہے کہ آپ نے مخصوص جو پیغام لینا ہے وہ آ کے دیا کریں گے آپ کو انشاءاللہ. ٹھیک ہے, کوئی سوال ہے؟